सादत हसन मंटो के अफसानों में से एक कहानी। बारिश। मूसलाधार बारिश हो रही थी और वो अपने कमरे में बैठा जल थल देख रहा था। बाहर बहुत बड़ा लॉन था जिसमें 2 दरख्त थे। इनके सब्ज पत्ते बारिश में नहा रहे थे। इसको ऐसा महसूस हुआ कि वो पानी की रविश में खुश होकर नाच रहे हैं। उधर एक टेलीफोन का खंभा गड़ा हुआ था इसके फ्लैट के ऐन सामने। ये भी बड़ा मसरूर नज़र आता था, हालांकि इसकी मुसर्रत की कोई वजह मालूम नहीं होती थी। इस बेजान शय को भला क्या मसरूर होना था। लेकिन तनवीर, जो कि बहुत मगमूम था, उसने यही महसूस किया कि इसके आस पास जो भी शय है खुशी से नाच रही है। सावन गुजर चुका था और बारिश नहीं हो रही थी। लोगों ने मस्जिदों में इकट्ठे होकर दुआएं मांगी, मगर कोई नतीजा बरामद ना हुआ। बादल आते और जाते रहे, मगर इनके थनों से पानी का एक कतरा न टपका। आखिर एक दिन अचानक काले बादल आसमान पर घिर आए और छाजों पानी बरसने लगा। तनवीर को बादलों और बारिशों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। इसकी ज़िंदगी एक चटियल मैदान बन चुकी थी जिसके मुंह में पानी का एक कतरा भी किसी ने न टपकाया हो। 2 बरस पहले इसने एक लड़की से, जिसका नाम सुरैया था, मोहब्बत करना शुरू की, मगर मोहब्बत एक तरफा थी। सावन के दिन थे, बारिश हो रही थी। वो अपनी कोठी से निकला जांगिया पहनकर कि नहाए और बारिश का लुत्फ उठाए। बाल्टी में कुछ आम पड़े थे। वो अकेला बैठा इन्हें चूस रहा था कि अचानक इसे चीखें और कहकहे सुनाई दिए। इसने देखा कि साथ वाली कोठी के लॉन में 2 लड़कियां बारिश में नहा रही हैं और खुशी में शोर मचा रही हैं। इसकी कोठी और साथ वाली कोठी के दरमियान सिर्फ एक झाड़ियों की दीवार हायल थी। तनवीर उठा, आम का रस चूसते हुए वो बाड़ के पास गया और गौर से इन दोनों लड़कियों को देखा। दोनों मलमल के कुर्ते पहनी हुई थी जो इनके बदन के साथ चिपके हुए थे। शलवार चूंकि लट्ठे की थी, इसलिए तनवीर को इनके बदन के निचले हिस्से के सही खदोखाल का पता न चल सका। इसने पहले किसी औरत को ऐसी नज़रों से कभी नहीं देखा था जैसा कि इस रोज़, जबकि बारिश हो रही थी, इसने इन दोनों लड़कियों को देखा। देर तक इनको देखता रहा जो बारिश में भीग भीग कर खुशी के नारे बुलंद कर रही थी। तनवीर ने पहले कभी इनको नहीं देखा था, इसलिए कि वो तबन कुछ इस किस्म का लड़का था कि वो किसी लड़की को बुरी नज़रों से देखना गुनाह समझता था। मगर इस रोज़ इसने बड़ी ललचाई नज़रों से इनको देखा ही नहीं, बल्कि इनके गीले बदन में अंगार बनकर बर्मे की तरह छेद करता रहा। तनवीर की उम्र इस वक्त 20 बरस के करीब होगी। ना तजर्बाकार था। ज़िंदगी में पहली मर्तबा जवान लड़कियों के शबाब को गीली मलमल में लिपटे देखा तो इसने यूँ महसूस किया कि इसके खून में चिंगारियाँ दौड़ रही हैं। इसने इन लड़कियों में से एक को मुंतखब करना चाहा। देर तक वो देखता रहा। एक लड़की बड़ी शरीर थी, दूसरी इससे कम। इसने सोचा शरीर अच्छी रहेगी जो इसे भी शरारतों का सबक दे। ये शरीर लड़की खूबसूरत थी। इसके बदन के आज़ा भी बहुत मुनासिब थे। बारिश में नहाती जल परी महसूस होती थी। थोड़ी देर के लिए तनवीर शायर बन गया। इसने कभी इस तौर पर नहीं सोचा था, लेकिन इस लड़की ने, जिसका कुर्ता दूसरी के मुकाबले में बहुत महीन था, इसको ऐसे ऐसे शेर याद करा दिए जिनको वो अरसा दराज से भूल चुका था। इसके अलावा रेडियो पर सुने हुए फिल्मी गानों की धुनें भी इसके कानों में गूंजने लगीं और इसने बाढ़ के पीछे ये महसूस करना शुरू किया कि वो अशोक कुमार है, दिलीप कुमार है। फिर इसे कामिनी कौशल और नलिनी जयवंत का ख्याल आया। मगर इसने जब इस लड़की की तरफ इस गर्ज से देखा कि इसमें कामिनी कौशल और नलिनी जयवंत के खदोखाल नज़र आ जाएं, तो इसने इन दोनों पर लानत भेजी। वो इनसे कहीं ज़्यादा हसीन थी। इसके मलमल के कुर्ते में जो शबाब था, इसका मुकाबला इसने सोचा कोई नहीं कर सकता। तनवीर ने आम चूसने बंद किए
اور اس لڑکی جس کا نام پروین تھا عشق لڑانا شروع کر دیا۔ شروع میں بڑی مشکلات پیش آئیں، اس لیے کہ اس لڑکی تک رسائی تنویر کو آسان معلوم نہیں ہوتی تھی۔ پھر اسے اپنے والدین کا ڈر بھی تھا، اس کے علاوہ اسے یہ بھی یقین تھا کہ وہ اس سے ملتفت ہوگی یا نہیں۔ بہت دیر تک وہ انہی الجھنوں میں گرفتار رہا، راتیں جاگتا، جھاڑیوں کی پست قد جھاڑ کے پاس جاتا مگر وہ نظر نہ آتی، گھنٹوں وہاں کھڑا رہتا اور بارش والا منظر جو اس نے دیکھا تھا آنکھیں بند کر کے ذہن میں دہراتا رہتا۔ بہت دنوں کے بعد آخر اس کو ایک روز اس سے ملاقات کا موقع مل گیا۔ وہ اپنے باپ کی کار میں گھر سے کسی کام کی غرض سے جا رہا تھا کہ پروین سے اس کی مڈ بھیڑ ہو گئی۔ وہ کار اسٹارٹ کر چکا تھا اور ساتھ والی کوٹھی میں سے تنویر کے خوابوں کی شہزادی نکلی۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ وہ موٹر روک لے۔ تنویر گھبرا گیا، ہر عاشق ایسے موقع پر گھبرا ہی جایا کرتے ہیں، اور اس نے موٹر کچھ ایسے بھینڈے انداز میں روکی کہ اس کو زبردست دھچکا لگا۔ اس کا سر زور سے اسٹیئرنگ وہیل کے ساتھ ٹکرایا، مگر اس وقت وہ شراب کے نشے سے زیادہ مخمور تھا۔ اس کو اس کی محبوبہ نے خود مخاطب کیا تھا۔ پروین کے ہونٹوں پر گہرے سرخ رنگ کی لپسٹک تھپی ہوئی تھی۔ اس نے سرخ مسکراہٹ سے کہا، معاف فرمائیے گا، میں نے آپ کو تکلیف دی۔ بارش ہو رہی ہے، تانگا اس دور دراز جگہ پہ ملنا محال ہے، اور مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے۔ آپ میرے ہمسائے ہیں، اس لیے آپ کو زحمت دی۔ تنویر نے جواب دیا، زحمت کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے، میں اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ آپ سے میرا تعارف تو نہیں، لیکن آپ کو ایک بار دیکھا تھا۔ پروین اپنی سرخ مسکراہٹ کے ساتھ کار میں بیٹھ گئی اور تنویر سے پوچھا، آپ نے مجھے کب دیکھا؟ تنویر نے جواب دیا، آپ کی کوٹھی کے لان میں، جب آپ اور آپ کے ساتھ ایک اور لڑکی بارش میں نہا رہی تھی۔ پروین نے گہرے سرخ ہونٹوں میں سے چیخ نما آواز نکالی، ہائے، آپ دیکھ رہے تھے؟ جی ہاں، یہ گستاخی میں نے ضرور کی ہے، اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ پروین نے ایک ادا کے ساتھ پوچھا، آپ نے دیکھا کیا کیا تھا؟ یہ سوال ایسا تھا کہ تنویر اس کا جواب نہیں دے سکتا تھا۔ آئیں بائیں شائیں کر کے رہ گیا، جی نہیں، وہ بس آپ کو میرا مطلب کہ دو لڑکیاں جو بارش میں نہا رہی تھیں اور خوش ہو رہی تھیں، میں اس وقت آم چوس رہا تھا۔ پروین کے گہرے سرخ لبوں پر شریرانہ مسکراہٹ آئی۔ آپ آم چوستے کیوں ہیں؟ کاٹ کر کیوں نہیں کھاتے؟ تنویر نے موٹر سٹارٹ کر دیا اور اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کا کیا جواب دے۔ چنانچہ وہ گول کر گیا، میں آپ کو کہاں ڈراپ کر دوں؟ پروین مسکرائی، آپ مجھے جہاں بھی ڈراپ کر دیں وہی میری منزل ہوگی۔ تنویر نے یوں محسوس کیا کہ اسے اپنی منزل مل گئی ہے۔ لڑکی جو اس کے پہلو میں بیٹھی ہے اب اس کی ہے، لیکن اس میں اتنی جرت نہیں کہ اس کا ہاتھ دبا لے یا اس کی کمر میں 1-2 سیکنڈ کے لیے اپنا بازو حائل کر دے۔ بارش ہو رہی تھی، موسم بہت خوشگوار تھا۔ اس نے کافی دیر سوچا، موٹر کی رفتار اس کے خیالات کے ساتھ ساتھ تیز ہوتی گئی۔ آخر اس نے ایک جگہ گاڑی روک لی اور جذبات سے مغلوب ہو کر اس کو اپنے ساتھ چمٹا لیا، اس کے ہونٹوں سے اپنے ہونٹ پیوست کر دیے۔ اس کو ایسا محسوس ہوا کہ وہ کوئی بہت ہی لذیذ آم چوس رہا ہے۔ پروین نے کوئی مزاحمت نہیں کی، لیکن فوراً تنویر کو یہ احساس بڑی شدت سے ہوا کہ اس نے بڑی ناشائستہ حرکت کی ہے، اور غالباً پروین کو اس کی یہ حرکت پسند نہیں آئی۔ چنانچہ ایک دم سنجیدہ ہو کر اس نے کہا، آپ کو کہاں جانا ہے؟ پروین کے چہرے پر یوں خفگی کے کوئی آثار نہیں تھے، لیکن تنویر یوں محسوس کر رہا تھا جیسے وہ اس کے خون کی پیاسی ہے۔ پروین نے اسے بتا دیا کہ اسے کہاں جانا ہے۔ جب وہ اس جگہ پہنچا تو معلوم ہوا کہ وہ رنڈیوں کا چکلا ہے۔ جب اس نے پروین کو موٹر سے اتارا تو اس کے ہونٹوں پر گہرے لال رنگ کی مسکراہٹ بکھر رہی تھی۔ اس نے کولہے مٹکائے اور ٹھیٹھ قصبیوں کے انداز میں کہا، شام کو میں یہاں ہوتی ہوں، آپ کبھی تشریف لائیے گا اور ضرور آئیے گا۔
तनवीर जब भौंचका होकर अपनी मोटर की तरफ बढ़ा तो इसे लगा कि वो भी एक कोई औरत है जिसे वो रोज़ जलाता है। उसकी लाल बत्ती लिपस्टिक है जो परवीन ने होठों पर थपी हुई थी। वो वापस अपनी कोठी चला आया। बारिश हो रही थी और तनवीर बेहद मगमूम था। उसको ऐसा महसूस हुआ कि इसकी आंखों के आंसू बारिश के कतरे बनकर टपक रहे हैं।